बुलेटिन का बाकायदा आगाज बढ़ती हुई महंगाई से। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने एक मरतबा फिर से अवाम पर इजाफी कीमतों का बोझ डाल दिया है। यूटिलिटी स्टोर्स पर लाल मिर्च, इलायची और नमक महंगा कर दिया गया है। महंगाई से सताई अवाम के लिए एक और बुरी खबर। यूटिलिटी स्टोर्स कॉरपोरेशन ऑफ पाकिस्तान ने नमक, लाल मिर्च और इलायची की कीमत में इजाफे का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक 200 ग्राम लाल मिर्च की कीमत में 20 रुपए का इजाफा किया गया, जिसके बाद 200 ग्राम लाल मिर्च की कीमत 175 रुपए से बढ़ाकर 195 रुपए कर दी गई है। यूटिलिटी स्टोर्स पर 15 ग्राम सब्ज इलायची 30 रुपए इजाफे के बाद 100 रुपए से बढ़ाकर कीमत 130 रुपए कर दी गई। नमक की कीमत में 1 से 2 रुपए तक का इजाफा हुआ, जिसके बाद 800 ग्राम आयोडीन नमक की कीमत 22 रुपए से बढ़कर नए रेट्स 23 रुपए मुकर्रर किए गए हैं, जबकि 800 ग्राम क्रिस्टल आयोडीन नमक की कीमत 23 रुपए से बढ़ाकर 25 रुपए कर दी गई। शहरियों का कहना है कि यूटिलिटी स्टोर्स पर सिवाय चीनी के तमाम अशिया महंगी हैं। हुकूमत यूटिलिटी स्टोर्स के जरिए आवाम को रिलीफ देने के सिर्फ दावे कर रही है। सिर्फ चीनी के सिवा यूटिलिटी स्टोरों पे कोई चीज सस्ती नहीं, बाकी सारी चीजें महंगी हैं। आप जाके बाजार पता कर लें, दाल सफेद चने की 105 रेट है, यहाँ 125 रुपए रेट है, तो कहाँ सस्ती है? हमें तो नहीं नजर आ रहा कि यूटिलिटी स्टोर पर 50 रुपए की सब्सिडी दी है, कोई नजर नहीं आ रही, सिर्फ चीनी सस्ती है। यूटिलिटी स्टोर्स पर नई कीमतों का इत्तलाक फौरी तौर पर कर दिया गया है। कैमरामैन अली अब्बास के हमरा हसन अली, सिटी 42। शहर में हुकूमती दावों के बावजूद आटा और चीनी सरकार के मुकर्रर करदा निर्खों पर फरोख्त न हो सकी। पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन ने कल से शहर में आटे का 20 किलो का थैला 880 रुपए में फरोख्त करने का ऐलान कर दिया है। हुकूमत की जानिब से शहर में चीनी की कीमत 70 रुपए जबकि आटे के 20 किलो थैले की कीमत 860 रुपए मुकर्रर तो कर दी गई, लेकिन किसी भी इलाके में हुकूमती निर्खों पर आटा और चीनी फरोख्त ना की जा सकी। चीनी 80 से 85 जबकि आटे का 20 किलो का थैला 1050 रुपए में ही फरोख्त होता रहा। शहरियों का कहना है कि हुकूमत सिर्फ दावे करती है, जबकि महंगाई को कंट्रोल करने और अपने जारी करदा निर्खों पर चीनी और आटे की फरोख्त नहीं करा सकी, जो कि हुकूमत की नाअहली है। चीनी 85 रुपये में लेकर आए अभी, चीनी 85 रुपये है यहाँ पे, अभी पूछ लें आप दुकानों से 85 रुपये चीनी है। आटे की जो 66 रुपये किलो दे रहे हैं चक्की वाले, हम चक्की से लेके आते हैं। 8 रुपये बढ़ गए इस महीने में, 58 रुपये थे आटा पहले, इस महीने में 8 रुपये बढ़े हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन का कहना है कि हुकूमत की जानिब से इन्हें सरकारी गंदम का इजरा कर दिया गया है, जिसके बाद कल तक शहर में आटे का 20 किलो का थैला 860 रुपए में फरोख्त होना शुरू हो जाएगा। कैमरामैन अली अब्बास के साथ हसन अली, सिटी 42। महकमा खुराक पंजाब ने फ्लोर मिल्स को गंदम रिलीज करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। तमाम अजला में आबादी की बुनियाद पर गंदम कोटे का इजरा किया जाएगा। महकमा खुराक पंजाब ने फ्लोर मिल्स को गंदम रिलीज करने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक तमाम इजला में आबादी की बुनियाद पर गंदम कोटे का इजरा किया जाएगा। तर्जुमान के मुताबिक सूबे भर में फंक्शनल फ्लोर मिल्स को गंदम की रिलीज शुरू कर दी गई है। फ्लोर मिल्स को सस्ती सरकारी गंदम के इजरा से आटे की कीमतों में इस्तेहकाम आएगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक फ्लोर मिल्स को सरकारी गंदम 1475 रुपए फी मन के हिसाब से फराहम की जाएगी। 20 किलो के थैले की एक्स मिल कीमत 837 जबकि रिटेल कीमत 860 रुपए बनती है। 10 किलो के थैले की एक्स मिल कीमत 419 रुपए और रिटेल कीमत 430 रुपए होगी। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में मुल्क भर के स्कूल, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज को सितंबर के पहले हफ्ते में मरहलावार खोलने पर इत्तेफाक कर लिया गया है। कोरोना वायरस के बायस तालीमी इदारों की बंदिश के मसले पर वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद की ज़ेर सदारत बैनुल सूबाई वज़राए तालीम कॉन्फ्रेंस में चारों सूबों, आज़ाद कश्मीर और गिलगित बिल्तिस्तान के वज़राए तालीम वीडियो लिंक के जरिए शरीक हुए। तमाम सूबों ने अपनी आरा इजलास में पेश की और SOPs के साथ तालीमी इदारों में इम्तिहानात की इजाज़त देने की तजवीज़ पर गौर किया गया। इजलास में तालीमी इदारों को सितंबर के पहले हफ्ते में सख्त SOPs के साथ खोलने पर इत्तफाक किया गया और प्रोफेशनल इम्तिहानात लेने की इजाज़त देने का भी फैसला किया गया। 1 सितंबर से कबल 22 अगस्त को इजलास तलब कर लिया गया है, जिसमें इस हवाले से मजीद तफसीलात तय कर ली जाएंगी। सूबों से मुशावरत के बाद तजावीज़ कौमी राब्ता कमेटी को भिजवाई जाएंगी और नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर तालीमी अदारे खोलने की हतमी मंजूरी देगी। कोरोना वायरस के बायस मुल्क भर के तालीमी अदारे 3 माह से बंद हैं। जुनेद रियाज, सिटी 42, लाहौर। तालीम के बाद बात महकमा सेहत की। बुज़दार हुकूमत में प्लानिंग का फुकदान है। अवाम के करोड़ों रुपए ज़ाय होने लगे हैं। एक्सपो सेंटर कोरोना हॉस्पिटल सफेद हाथी बन गया है। 3 माह में 55 करोड़ बतौर रेंट हुकूमत के जिम्मे वाजिबुल अदा है। बिल की अदायगी के लिए जिले इंतजामिया और महकमा सेहत को मरासला
ताहाल 1 माह का बिल भी क्लियर नहीं किया जा सका। एक्सपो सेंटर कोरोना अस्पताल सफेद हाथी बन गया। 3 माह में 55 करोड़ बतौर रेंट हुकूमत के जिम्मा वाजिबुल अदा है। एक्सपो सेंटर इंतजामिया ने बिल अदायगी के लिए जिला इंतजामिया और महकमा सेहत को बिल थमा दिया। जिला इंतजामिया और महकमा सेहत ने एक्सपो सेंटर के ताहाल 1 माह के वाजिबात भी अदा नहीं किए। एक्सपो सेंटर के चारों हॉल्स को 19 मार्च से जिला इंतजामिया और महकमा सेहत बतौर कोरोना अस्पताल इस्तेमाल कर रहे हैं। एक्सपो कोरोना अस्पताल के रेंट कीमत में 45 करोड़ 39,91,000 का बिल बना, जबकि 9 करोड़ 53,38,000 टैक्सेस कीमत में बिल में डाला गया। जिला इंतजामिया और महकमा सेहत की जिम्मा मजमूई तौर पर 54 करोड़ 93,29,000 रुपए वाजिबुल अदा है। एक्सपो सेंटर इंतजामिया की जानिब से 12 बिल भेजने के बावजूद ताहाल 1 रुपया भी अदा नहीं किया जा सका, जिस पर एक्सपो सेंटर इंतजामिया का मौकफ है कि बिल क्लियर न करने पर एक्सपो सेंटर में बिजली और गैस समेत दीगर बिलों की अदायगी नहीं की जा सकी। एक्सपो सेंटर इंतजामिया के पास बिलों की अदायगी के लिए कोई बजट मौजूद नहीं है। बिलों को जल्द अज जल्द क्लियर किया जाए ताकि यूटिलिटी बिलों की अदायगी को यकीनी बनाया जा सके। बिल क्लियर न करने की सूरत में बिजली और गैस के कनेक्शन मुनक़ता किए जा सकते हैं, जिससे अस्पताल में मौजूद कोरोना मरीजों को मसाइल दरपेश होंगे। तब्दीली सरकार का शाहकार 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल हॉस्पिटल 90 करोड़ रुपए का मंसूबा, लेकिन सिर्फ 4 मरीज ज़ेर इलाज। अस्पताल का यौमिया किराया 39 लाख फी मरीज, अमलन 10 लाख रोजाना किराए की मद में खर्च हो रहे हैं। कोरोना के इलाज मुआलजे के लिए तब्दीली सरकार का एक्सपो सेंटर में कायम किया गया 1000 बिस्तरों पर मुश्तमिल फील्ड अस्पताल खजाने पर बोझ बन गया। 90 करोड़ रुपए लागत का हामिल फील्ड अस्पताल का मंसूबा मरीजों के किसी काम न आया। 3 माह के दौरान 540 मरीजों का इलाज हो सका और बुनियादी सहूलतों के फुकदान के बायस एक्सपो सेंटर अस्पताल में मरीजों ने मुतअद्दिद बार एहतजाज भी किया। एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल का यौमिया किराया 39 लाख रुपए है, लेकिन इसमें सिर्फ 4 मरीज ज़ेर इलाज हैं और फी मरीज यौमिया किराया 10 लाख रुपए बनता है। जराये के मुताबिक एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल जिला इंतजामिया के मवेशी मंडियों और एतवार बाजार के शामियाने लगाने वाले ठेकेदारों से बनवाया गया और इसका ठेका देने में भी मुतअद्दिद मुबैना बेकायदगियों का इर्तिकाब होने की वजह से मंसूबे की शफाफियत पर भी सवालिया निशान है। एक्सपो सेंटर फील्ड अस्पताल पर कौमी खजाने से खतीर रकम खर्च करने के बावजूद मंसूबा नाकामी से दो चार है। उधर पंजाब हुकूमत टीबी के कंट्रोल पर मुकम्मल काबू पाने में नाकाम हो चुकी है। हुकूमती इदारे की जानिब से टीबी कंट्रोल प्रोग्राम के 5 साल मुकम्मल होने और अहदाफ हासिल न करने पर रिपोर्ट जारी कर दी गई। टीबी पर काबू पाने के लिए साबिक दौरे हुकूमत में शुरू किए गए प्रोग्राम को 5 साल हो गए, लेकिन पंजाब हुकूमत टीबी के कंट्रोल पर मुकम्मल काबू पाने में नाकाम रही है। सरकारी रिपोर्ट के मुताबिक टीबी पर काबू पाने के लिए शुरू होने वाले प्रोग्राम में नाकामी की वजह फंड्स के इजरा में रुकावट है। रिपोर्ट के मुताबिक साबिक दौरे हुकूमत से लेकर मौजूदा दौरे हुकूमत तक प्रोग्राम के लिए फंड्स का इजरा बहुत कम किया गया। रिपोर्ट के मुताबिक 3 अरब 15 करोड़ रुपए के प्रोग्राम पर 5 साल में सिर्फ 1 अरब 6 करोड़ जारी हुए। आटे में नमक के बराबर फंड्स का इजरा होने पर टीबी कंट्रोल प्रोग्राम में महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर मुकर्रर हदफ हासिल नहीं कर सका। रिपोर्ट में बताया गया कि टीबी कंट्रोल प्रोग्राम पर जारी शुदा फंड्स में भी सिर्फ 77 करोड़ रुपए खर्च हुए। शादी हॉल, रेस्टोरेंट, सब्जी मंडी और सी फूड्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान की मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। एसोसिएशन ने 13 जुलाई को मुल्क भर में एहतजाज का ऐलान कर दिया है। चारों एसोसिएशंस के नुमाइंदों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए मुतालबा किया कि शादी हाल और रेस्टोरेंट फौरी खोले जाएं। हुकूमत जो भी एसओपीज देगी उस पर अमल दरामद करने को तैयार है। पिछले 4 माह से इंडस्ट्रीज तबाह हो चुकी हैं, सैकड़ों लोग बेरोजगार हो गए हैं। उन्होंने ऐलान किया कि 13 जुलाई को मुल्क गीर एहतजाज किए जाएंगे। धरना हो रहा है 13 तारीख को, इसके अंदर बाकायदा हम शामिल हैं और इनके साथ शाना बिशाना चलेंगे। मार्की और हालत की जितनी भी इसके ऊपर धरना होगा हम उसके बाद शामिल होंगे। गौरी साहब का शुक्रिया कि वो ये सारा कुछ कर रहे हैं और एफर्ट कर रहे हैं। पंजाब से इंशाल्लाह हम बिल्कुल आराम वाला एहतजाज करेंगे और अपनी आवाज़ पहुंचाने की कोशिश करेंगे गवर्नमेंट तक। आपसे इल्तिजा गवर्नमेंट से, आर्मी चीफ से रिक्वेस्ट है कि आपको अपने शहीद जवानों का वास्ता है कि हमारी बात सुने। हमारे बहुत बुरे हालात हैं, हम अब बिल्कुल एंड पे आ चुके हैं। लोगों का सामान बिकना गया, बेचारे जो बेच सकते हैं बेच चुके हैं। अब वो सामान है जो खरीदने वाला कोई नहीं है। इंशाल्लाह 13 जुलाई को हम एक बहुत बड़ा एहतजाज करेंगे। अगर हमें इजाज़त दे दी जाए हम मुकम्मल एसओपीज़ के साथ इस कारोबार को चलाएंगे इंशाल्लाह। मेरी वज़ीर आज़म पाकिस्तान से रिक्वेस्ट है कि वो जो 15 दिन है वो हमें हर तरह से एसओपीज़ के तहत हमें काम करने की इजाज़त दें। शायद वो 15 दिन हम काम करके शायद कुछ अपना जो सिलसिला है चला सकें। प्रेस कॉन्फ्रेंस में फूड्स एंड वेजिटेबल एसोसिएशन से एम रफीक, केटरिंग से आमिर कुरैशी, फ्लावर, साउंड, लाइटिंग, फोटोग्राफर और जनरेटर्स एसोसिएशन के उहदेदारान भी शरीक हुए।
शहर के सराफा बाजारों और मार्केट्स में सोने की कीमतों में नई तारीख रकम कर डाली है। 1300 रुपये इजाफे के बाद सोने की कीमतों की तारीख की नई बुलंद तरीन सतह पर पहुंच चुकी हैं। शहर के सराफा बाजारों और मार्केटों में सोने की कीमतों में 1300 रुपए का रिकॉर्ड देखा गया। इस तरह 22 कैरेट फी तोला सोने की कीमत 99,275 रुपए फी तोला हो गई। शहर की ज्वेलर बरादरी ने सोने की कीमत में तशवीश का इजहार किया है। मुकामी सतह पे तो एक सिंपल सी रीज़न है कि जनाब एक तो यहाँ पे डिवैल्यूएशन हो रहा है, ठीक है, हमारा जो करेंसी है वो इतना कि ज़्यादा मतलब कि डाउन जा चुका हुआ है कि डॉलर उसके लिहाज से बहुत स्ट्रॉन्ग है। उसके लिहाज से जब हम कैलकुलेट करते हैं तो इसकी कीमत इस वक्त अभी भी अंडर कॉस्ट चल रही है। अगले दिनों में ये रुझान बरकरार चलता रहेगा, ये टूटेगा नहीं। पूरे बैनुल-अक़वामी सतह पे सोने की कीमत ऊपर चलती जाएगी डिमांड बढ़ने की वजह से, और हमारे पाकिस्तान में भी उसी तरह कीमतें ऊपर जाएगी। आलमी मार्केट में फी औंस सोने की कीमत $8 बढ़कर $1,803 तक पहुंच गई। सार्फिन ने सिटी 42 से गुफ्तगू करते हुए कहा कि बढ़ती हुई कीमतों के बायस सोना मुतवस्सित तबके की पहुंच से बाहर निकल गया है। मुतवस्सित तबका 1 लाख रुपए फी तोला सोना खरीदने का तस्वर भी नहीं कर सकता। सर यानी कि काफ़ी दिनों से इस चीज़ को वेट कर रहे थे कि गोल्ड का रेट नीचे आएगा, लेकिन आज मार्केट में है तो पता चला 1000 रुपये और प्लस हो गया। तो छोटी छोटी चीज़ें चाहिए होती हैं, लेकिन जिस तरह से ये रेट बढ़ता जा रहा है तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा लोगों के लिए, और ख़ास तौर पे यानी कि मिडिल क्लास हम जैसे लोगों के लिए तो गोल्ड बाय करना। ज्वेलर्स बरादरी के कायदीन ने कहा कि जब तक डॉलर के मुकाबले में मुल्क की करेंसी मजबूत और एक्सपोर्ट बेहतर नहीं होती तब तक सोने की कीमतें कम नहीं हो सकती। कैमरामैन जाफर भट्टी के साथ शहजाद खान अब्दाली, सिटी 42। LDA ने शहर में जापानी तकनीक मियावाकी के तहत मसनूई जंगल के फरोग के लिए मजीद मुकामात की तलाश शुरू कर दी है। LDA ने लिबर्टी में मियावाकी गार्डन को 4 कनाल से 6 कनाल तक मजीद फैलाने का भी फैसला किया है। लाहौर डेवलपमेंट अथॉरिटी लिबर्टी मेवाकी गार्डन में मजीद 4000 पौधे लगाएगी। इससे कबल फरवरी 2020 में लिबर्टी में मेवाकी तकनीक के तहत 6000 पौधे लगाए गए थे। मेवाकी तकनीक के तहत कम अरसे में बेहतरीन अफजाइश के नतीजे मिलने पर फैसला किया गया है। लिबर्टी में मेवाकी जंगल में लगाए गए 2 फीट के पौधे 5 माह बाद 8 फीट तक बड़े हुए। DG LDA अहमद अजीज तारड़ ने मेवाकी जंगल की जगहों की निशानदही का टास्क SPU को सौंप दिया। गुज़िश्ता रोज चीफ सेक्रेटरी पंजाब ने शहरी इलाकों में घने पौधों की अफजाइश का टास्क LDA, PHA और महकमा जंगलात को दिया। रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम का फैसला अथॉरिटी लाहौर में दरिया रावी के हवाले से कायम की जाएगी। दरिया रावी के मामला देखने के लिए रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी कायम करने के लिए काम शुरू कर दिया गया है। पंजाब काबीना ने रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी के क़याम की मंजूरी दे दी है। अथॉरिटी माहौल की बेहतरी, हाउसिंग सरगर्मियाँ, काम डेवलपमेंट अथॉरिटी ट्रैफिक को कंट्रोल करने में भी मददगार साबित होगी, जबकि दरिया रावी के पानी को काबिल इस्तेमाल बनाने के लिए भी काम किया जाएगा। अथॉरिटी दरिया रावी में जबकि दरिया रावी के गिरदोनवा में माहौल को बेहतर बनाने और ग्रीन बेल्ट लगाने का काम भी करेगी। स्टेट बैंक का मुल्की और बरामदी मार्केट्स में तवील मुद्दती सरमायाकारी के लिए बड़ा इकदाम सामने आया। सरमायाकारी की रीफाइनेंस की मार्कअप रेट 1% कम कर दी। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के तर्जुमान के मुताबिक मुल्क में सरमायाकारी को फरोग देने के लिए 2 रीफाइनेंस स्कीमों पर मार्कअप रेट्स को कम किया गया, जबकि स्टेट बैंक ने आर्जी मुआशी रीफाइनेंस सहूलत पर मार्कअप रेट 7% से घटाकर 5%, जबकि तवील मुद्दती मालकारी की सहूलत पर मार्कअप 6% से घटाकर 5% कर दिया। स्टेट बैंक शेड्यूल्ड बैंकों को 1% पर रीफाइनेंस फ्राहम करेगा, जिसमें बैंकों को ज्यादा से ज्यादा मार्जिन 4% होगा, और जो कंपनियां LC इनलैंड LC पहले खोली जा चुकी हैं लेकिन 17 मार्च 2020 को इस स्कीम के मुतारफ कराए जाने के बाद खत्म हो गयी, वो मुस्तफीद होंगी। तर्जुमान के मुताबिक इस स्कीम के तहत 2 जुलाई 2020 तक 21 मंसूबों के लिए 10.5 अरब रुपए की मंजूरी दी जा चुकी है। तवील मुद्दती मालकारी सहूलत के तहत दरामद शुदा और मुकामी तौर पर तैयार करदा नए प्लांट और मशीनरी की खरीदारी के लिए बरामदी मंसूबों के लिए फाइनेंसिंग दस्तयाब होगी। ताहम कबल अजी टेक्सटाइल शोबे के लिए मार्कअप रेट 5% और नॉन टेक्सटाइल शोबों के लिए 6% था। स्टेट बैंक ने नॉन टेक्सटाइल शोबों के लिए रीफाइनेंस रेट 1% कम कर दिया है। अब तमाम शोबों के लिए सारिफ रेट 5% होगा। अब कोरोना वायरस के ताज़ा तरीन अदाद शुमार आपके साथ शेयर करते हैं। तो कोरोना के 485 नए मरीज सामने आए हैं, 10 संवाद हुई हैं। शहर के हॉस्पिटल्स में भी मरीजों की तादाद में बतदरीज कमी का सिलसिला जारी है। 290 मरीज आइसोलेशन वार्ड्स में हैं और 152 ICU और 67 मरीज वेंटिलेटर्स पर हैं। शहर में कोरोना के मजीद 485 मरीजों की तस्दीक की गई है और 10 संवाद रिपोर्ट हुई हैं। वबा के दौरान अमवात की मजमूई तादाद 735 और केसेस 43,483 हो चुके हैं। शहर के सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल में मरीजों की तादाद बतदरीज कम हो रही है।
ہاسپٹلز کے آئسولیشن وارڈز میں 290 مریض زیر علاج ہیں، جبکہ 152 مریض ICU اور 67 مریض وینٹیلیٹرز پر ہیں۔ پنجاب میں کورونا وائرس کے 930 نئے کیسز رپورٹ ہوئے ہیں اور 30 اموات ہوئی ہیں۔ صوبے میں کورونا سے اموات کی مجموعی تعداد 1929 ہو چکی ہے اور کیسز کی تعداد 83,599 تک جا پہنچی ہے۔ ترجمان پرائمری ہیلتھ کے مطابق اب تک 5,55,306 ٹیسٹ کیے جا چکے ہیں۔ لاہور کے سرکاری ہسپتالوں میں کرونا وائرس سے متاثرہ مریضوں کے لیے مختص کیے گئے 2,348 میں سے 2,064 بیڈز خالی پڑے ہیں۔ آئسولیشن وارڈز میں 1,633 میں سے 1,547 بیڈز خالی ہیں۔ صوبائی وزیر صحت ڈاکٹر یاسمین راشد کی ہدایت پر محکمہ صحت پنجاب نے صوبے بھر کے تمام سرکاری ہسپتالوں میں کرونا وائرس کے مریضوں کے علاج، بستروں اور وینٹیلیٹرز کی تفصیلات جاری کر دیں۔ اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان رانجھا کا الائنس فارماسیوٹیکل کمپنی کے ہیڈ آفس پر چھاپا، بڑی تعداد میں زائد المیعاد ادویات اور سرجیکل آلات قبضے میں لے لیے گئے۔ خفیہ اطلاعات پر اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان نصراللہ رانجھا کے ڈرگ کنٹرول اسکواڈ کے ہمراہ شادمان میں بڑی کارروائی۔ ایسی ماڈل ٹاؤن نے الائنس فارماسیوٹیکل کمپنی کے ہیڈ آفس پر اچانک چھاپا مارا، جہاں دوران چیکنگ بڑی تعداد میں زائد المیعاد سرجیکل آلات اور ادویات برآمد کر لی گئیں۔ ذیشان رانجھا کا کہنا ہے کہ زائد المیعاد سرجیکل آلات اور ادویات کو قبضے میں لے لیا گیا ہے۔ انسانی جانوں سے کھیلنے کی اجازت کسی کو نہیں دی جائے گی۔ زائد المیعاد سرجیکل آلات اور ادویات پر نئی ایکسپائری تاریخ لگائی جا رہی تھی۔ مالک کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کروا دیا گیا ہے۔ سروسز ہسپتال کے ہاسٹل میں نرسنگ سپرنٹینڈنٹ کا پولیس کے ہمراہ دھاوا بولنے کے خلاف ینگ نرسز ایسوسی ایشن کا دوسرے روز بھی احتجاج۔ YDA اور پیرامیڈکس نے بھی نرسز کے مطالبات کی حمایت کا اعلان کر دیا۔ سروسز ہسپتال میں نرسنگ سپرنٹینڈنٹ کا پولیس اور سیکیورٹی اہلکاروں کے ہمراہ دھاوا بولنے اور نرسز کو گرفتار کروانے کے خلاف ینگ نرسز ایسوسی ایشن کا دوسرے روز بھی احتجاج جاری ہے۔ YDA نے نرسنگ سپرنٹینڈنٹ فضیلت لال کے دفتر کے سامنے دھرنا دیا اور بھرپور احتجاج کیا۔ نرسز نے مطالبہ کیا ہے کہ ہاسٹل میں مرد پولیس اہلکاروں اور سیکیورٹی کے عملے کی مدد سے نرسز کو ہراساں کرنے پر نرسنگ سپرنٹینڈنٹ فضیلت لال کو فوری برطرف کیا جائے۔ سول سیکریٹریٹ میں ملازمین کا احتجاجی مظاہرہ، تنخواہوں میں 20% اضافے کا مطالبہ کر دیا۔ سول سیکریٹریٹ میں ملازمین نے اپنے مطالبات کے حق میں احتجاجی مظاہرہ کیا۔ احتجاجی مظاہرے میں تمام محکموں کے ملازمین نے بھرپور شرکت کی۔ مظاہرین نے اپنے مطالبات کے حق میں نعرے بازی کی۔ ملازمین نے تنخواہوں میں فوری 20% اضافے کا مطالبہ کیا ہے۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ DTL کی آسامیاں بحال کی جائیں، سول سیکریٹریٹ کے ڈرائیورز کی اپ گریڈیشن بھی کی جائے۔ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کی جانب سے گزشتہ 3 سال میں ریکروٹمنٹ نہ ہونے سے پنجاب بھر کے اسکولوں میں 70,000 اساتذہ کی کمی کا سامنا ہے۔ پنجاب بھر کے اسکولوں میں 70,000 اساتذہ کی کمی کا سامنا۔ اسکول ایجوکیشن نے گزشتہ 3 سالوں سے اساتذہ کی ریکروٹمنٹ نہیں کی۔ سال 2021 تک مزید 30,000 اساتذہ کے ریٹائرڈ ہونے کا امکان ہے، جس سے اساتذہ کی کمی 1 لاکھ سے تجاوز کر جائے گی۔ پنجاب ٹیچرز یونین کے جنرل سیکرٹری رانا لیاقت علی کا کہنا ہے کہ محکمہ اسکول ایجوکیشن رواں سال 50,000 اساتذہ کی ریکروٹمنٹ کرے۔ اساتذہ کی ریکروٹمنٹ نہ کی گئی تو سرکاری اسکولوں کا تعلیمی نظام بری طرح متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ محکمہ تعلیم ہزاروں اسکولوں میں درجہ چہارم کے ملازمین کی کمی کو پورا کرنے کے لیے فوری بھرتیاں کھولے۔ پائلٹس کے مشتبہ لائسنس کا معاملہ ہے۔ مشتبہ لائسنس کے حوالے سے تحقیقات میں عالمی اداروں کو شامل کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ وزیراعظم عمران خان کو انٹرنیشنل فیڈریشن آف ایئر لائن پائلٹس ایسوسی ایشن نے بھی خط لکھ دیا ہے۔ انٹرنیشنل فیڈریشن آف ایئر لائن پائلٹس ایسوسی ایشن کی جانب سے وزیراعظم کو لکھے گئے خط میں پائلٹس کے خلاف تحقیقات میں عالمی اداروں کو شامل کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ خط میں کہا گیا ہے کہ انٹرنیشنل سول ایویشن آرگنائزیشن IATA اور انٹرنیشنل فیڈریشن آف ایئر لائن پائلٹس ایسوسی ایشن کو تحقیقات کا بھی حصہ بنایا جائے۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری داخلہ مومن آغا کی زیر صدارت چینی سیکیورٹی سے متعلق پرائمری جوائنٹ ورکنگ گروپ کا سول سیکریٹریٹ میں اجلاس ہوا۔ CPEC دیگر منصوبوں پر چینی باشندوں کی سیکیورٹی بہتر بنانے، کورونا وائرس پر قابو پانے کے لیے تعاون بڑھانے پر غور کیا گیا۔ اجلاس میں چینی کونسل جنرل لانگ ڈینگ بینگ، وزارت خارجہ کے ڈائریکٹر چین مدثر ٹیپو، DIG اسپیشل برانچ عبد الکریم، ایڈیشنل سیکریٹری ہیلتھ ڈاکٹر آصف طفیل، ایڈیشنل سیکریٹری چینی سیکیورٹی ارشد منظور، لاہور میں چینی کونسل خانے کے افسران اور قانون نافذ کرنے والے اداروں کے نمائندگان نے شرکت کی۔ ایڈیشنل چیف سیکریٹری ہوم مومن آغا نے کہا کہ چین نے طبی ماہرین، ڈاکٹرز اور پیرامیڈکس کی مدد سے کورونا وائرس جیسی وبا پر قلیل مدت میں قابو پایا ہے۔
اور 24 نیوز کی بحالی پر شہر کی مختلف سیاسی، مذہبی اور صحافتی تنظیموں کی طرف سے مبارکباد کا سلسلہ جاری ہے۔ سابق میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کی سٹی نیوز نیٹ ورک کے دفتر آمد۔ 24 نیوز کا لائسنس بحال ہونے پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا، 24 نیوز نے ہمیشہ سچ کی آواز اٹھائی ہے۔ سابق میئر لاہور کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید نے 24 نیوز کا لائسنس بحال ہونے کی مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ 24 نیوز نے ہمیشہ حقائق پر مبنی رپورٹنگ کی اور عوام کی آواز بنا، جبکہ موجودہ حکمرانوں میں سچ سننے کا حوصلہ نہیں اور اس لیے 24 نیوز کی آواز کو دبانے کی کوشش کی گئی۔ کرنل ریٹائرڈ مبشر جاوید کا کہنا تھا کہ پر امید ہیں کہ 24 نیوز آئندہ بھی عوامی مسائل کو اجاگر کرے گا اور ہمیشہ عام آدمی کی آواز بنے گا۔ جب حکمران سچ کی آواز، حق کی آواز کو دبائیں گے تو یہ اللہ کا قانون ہے کہ جس شخص نے، جس ادارے نے، جس گروپ نے حق اور سچ کی آواز دبائی، اس کو اللہ تعالیٰ نے کہیں کا چھوڑا نہیں ہے۔ 24 اور سٹی نیوز نیٹ ورک جو ہیں، یہ ایک ایسا ادارہ ہے جو عوام کے جذبات کی ترجمانی کرتا ہے۔ پی ایف یو جے کے سیکرٹری جنرل ناصر زیدی، سابق صدر پی ایف یو جے اور ممبر ایف ای سی افضل بٹ، جنرل سیکرٹری راول پنڈی اسلام آباد یونین آف جرنلسٹ آصف بھٹی، صدر پی یو جے قمر الزمان بھٹی، پی ایف یو جے کے خزانچی ذوالفقار علی مہتو، پنجاب یونین آف جرنلسٹ کے خزانچی بدر ظہور چشتی اور ممبر ایگزیکٹو کونسل پی یو جے جمال احمد نے سٹی نیوز نیٹ ورک کا دورہ کیا اور 24 نیوز کا لائسنس بحال ہونے پر مبارکباد دی۔ جمعیت علماء اسلام لاہور کی جانب سے بھی 24 نیوز کی بحالی پر مٹھائی تقسیم کی گئی۔ یہ یو آئی کے کارکنان حافظ غضنفر عزیز، مولانا عبد النعیم، حافظ زین العابدین، حافظ طیب مدنی، حافظ ابو ہریرہ توحیدی نے کہا 24 نیوز کی بحالی حق سچ کی فتح ہے۔ انٹرنیشنل فیڈریشن آف جرنلسٹ نے پیمرا پر زور دیا کہ 24 نیوز چینل کو آزادانہ طور پر نشریات کی اجازت دی جائے اور مستقبل میں اس کی بندش سے گریز کریں۔ چینل بندش سے میڈیا ورکرز بے روزگار ہوں گے اور اس سے عوام کا رائٹ ٹو انفارمیشن کا حق بھی متاثر ہوگا۔ گلبرگ میں ٹریفک وارڈن پر تشدد کے معاملے پر ٹریفک وارڈن فرقان کی مدعیت میں ایف آئی آر درج کر لی گئی ہے۔ سٹی اور لاہور سید حماد کی واقعے کی مذمت، سیف سٹی کیمروں کی مدد سے گاڑی کو ٹریس کر کے کارروائی کرنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ سٹی اور لاہور سید حماد نے خاتون کی جانب سے ٹریفک وارڈن پر تشدد کی مذمت کرتے ہوئے کہا کہ عوام وردی کی عزت کریں، کسی بھی شخص کو قانون میں لینے کی اجازت نہیں ہے۔ ٹریفک پولیس اہلکار کورونا کے دوران فرائض سر انجام دیتے رہے ہیں۔ ہم لوگوں کا کام ہے کہ جو قوانین ہیں، جو ٹریفک رولز ہیں، اس کے اوپر امپلیمنٹیشن کروانا، گورنمنٹ کی ریٹ کو قائم کرنا۔ تو اس نے بہت ہی اچھے اخلاق سے ان کو بتایا، بلکہ ڈرائیور کو بتایا کہ گاڑی آپ کی رانگ پارکنگ پہ کھڑی ہے، پیچھے ٹریفک بلاک ہو رہی ہے، تو ان کو کہا گاڑی سائڈ پہ کر لیں۔ ٹریفک وارڈن فرقان کی مدعیت میں مقدمہ درج کروایا جا رہا ہے، جس پر قانونی عمل میں لائی جائے گی، جبکہ گاڑی کو سیف سٹی کیمروں کی مدد سے ٹریس کیا جائے گا۔ بڑا ہی انفارچونیٹ انسیڈنٹ ہے، ایف آئی آر اس پہ ہو گئی ہے، انویسٹیگیشن برانچ ہماری اس پہ کام کر رہی ہے اور گاڑی بھی ہم انشاءاللہ تعالی ہم نے لوکیٹ ابھی کر لیں گے اور ان کو ہم ان کے خلاف کارروائی کریں گے۔ سی ٹی او نے ڈیوٹی پر مامور ٹریفک وارڈن فرقان اور امجد کو سراہتے ہوئے کہا ہے کہ دونوں نوجوانوں نے بے ایمانہ سلوک پر بھی ہمت اور برداشت سے کام لیا۔ ہمارا مقصد عوام کی خدمت ہے۔ کیمرہ مین ساکی ملک کے ساتھ سعدیہ خان، لاہور۔ پنجاب اسمبلی کی نئی بلڈنگ کی تعمیر میں تاخیر، اسپیکر پنجاب اسمبلی کی طرف سے ذمہ داران کی سرزنش، چودھری پرویز الہی نے عمارت کی تعمیر فوری مکمل کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ پنجاب اسمبلی کی نئی زیر تعمیر بلڈنگ کی صورتحال کا جائزہ لینے کے لیے اسمبلی سیکریٹریٹ میں ہونے والے اجلاس کی صدارت اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی نے کی۔ بلڈنگ کی تعمیر میں تاخیر پر اسپیکر پنجاب اسمبلی نے ذمہ داروں کی سرزنش کرتے ہوئے کہا کہ اسمبلی کی زیر تعمیر بلڈنگ میں کوئی ادارہ اپنی ذمہ داری کسی اور کے کندھے پر نہ ڈالے۔ سید علی ممتاز ایڈوکیٹ کو لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے شریک چیئرمین اینٹی کرپشن کمیٹی اور جیل مانیٹرنگ کمیٹی پنجاب مقرر کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کی جانب سے سید علی ممتاز ایڈوکیٹ کو شریک چیئرمین اینٹی کرپشن کمیٹی اور جیل مانیٹرنگ کمیٹی پنجاب مقرر کیا گیا ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن سید کلب حسین اور صدر لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن چودھری طاہر نصر اللہ ورائچ نے سید علی ممتاز ایڈوکیٹ کو نوٹیفیکیشن پیش کیا۔ اس موقع پر اسسٹنٹ اٹارنی جنرل آف پاکستان محمد مطلوب سندھو، نصر اللہ الماس، عرفان فیض ایڈوکیٹ سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ نیشنل پارک سپورٹس کمپلیکس میں سائیکلنگ ویلڈوم پر ملک کی پہلی سائیکلنگ اکیڈمی بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن کے صدر سید اظہر علی اور پاکستان سپورٹس بورڈ کے لاہور میں ڈائریکٹر نصر اللہ رانا کہتے ہیں کہ لاہور سائیکلنگ سرگرمیوں کا مرکز ہے، اسے بحال کیا جائے گا۔
سائیکلنگ کے شوقین افراد اور پروفیشنل سائیکلسٹ کے لیے بڑی خبر۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن اور پاکستان سپورٹس بورڈ نے نشتر پارک سپورٹس کمپلیکس میں موجود ملک کے واحد سائیکلنگ ویلوڈروم میں پہلی سائیکلنگ اکیڈمی بنانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ لاہور میں پاکستان سپورٹس بورڈ کے ڈائریکٹر نصر اللہ رانا کا کہنا تھا کہ پاکستان سپورٹس بورڈ سائیکلنگ فیڈریشن کو ہر ممکن مدد فراہم کرے گا۔ فیڈریشن جس طرح بھی کوئی بھی ایکٹیویٹی کرتی ہے ہم اس کو سپورٹ کرتے ہیں، خواہ وہ اکیڈمی بنائیں، خواہ وہ چیمپئن شپ کروائیں، وہ ہمارے جو پرسکرائبڈ جو معاملات ہیں فیڈریشن کے ساتھ وہ جیسے میرا محکمہ ہے ویسے ہی چلتا رہے گا۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن کے سیکرٹری نثار احمد اور کوچ نزاکت علی کا کہنا تھا کہ سائیکلنگ اکیڈمی کا قیام خوش آئند ہے۔ انشاءاللہ یہاں سے اسی اکیڈمی سے ہمیں جو فل ہوگا، اس کا مقصد یہی ہے کہ ہیلدی ایکٹیویٹیز، دیکھیں ہیلدی ایکٹیویٹیز ہوں گی تو ہم ہر چیز کی طرف جائیں گے، ہمارے امیون سسٹم بھی ٹھیک ہوگا، اچھا ماحول ہمیں ملے گا۔ اس کا کریڈٹ جو ہے پاکستان سپورٹس بورڈ کو جاتا ہے، لاہور سینٹر کے جو نصر اللہ رانا صاحب ہے اور ان کے لیبر، ان کے ورکرز کو جنہوں نے دن رات اس پہ کام کیا۔ پاکستان سائیکلنگ فیڈریشن کے صدر سید اظہر علی شاہ کا کہنا تھا کہ لاہور میں سائیکلنگ سرگرمیاں پوری آب و تاب سے بحال کر رہے ہیں۔ ہم چاہتے ہیں کہ اس کے سال کے 12 مہینے جو ہے اس کے اوپر رونق رہے، تو ہم نے یہاں پہ فیملی کے لیے بھی سائیکلنگ شروع کر دی ہے اور اس میں فلڈ لائٹ بھی لگ رہی ہیں اور انشاءاللہ یہ ڈے اینڈ نائٹ جو ہے نا گرمیوں میں لوگ یہاں پہ مستفید ہوں گے۔ سائیکلنگ اکیڈمی کے قیام کے لیے طویل عرصہ بعد سائیکلنگ ویلوڈروم کی تزئین و آرائش کے ساتھ ساتھ فلڈ لائٹس بھی لگانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ سائیکلنگ کی اجازت سے آئندہ ماہ فعال ہو جائے گی۔ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔